बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक। और हम लोगों ने इकनॉमी शुरू की हुई है, छठे चैप्टर पे पहुंच गए। अब हम पाकिस्तान की इकानमीज़ के बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि किस शोबे में क्या सूरत हाल है, और मैशत का तारफ़ पढ़ेंगे। इसमें पहले जनरल एक जो है ना वो आइडिया लेंगे अपने मुल्क के बारे में, इकानमी के बारे में। पाकिस्तान 14 अगस्त को मर्ज़ वजूद में आया। एक्चुअली जो आपको पता है कि 15 अगस्त को दोनों मुल्क बने थे कानून आज़ादी हिंद के तहत, मगर हमने फिर जो पहली सालगिरह है वो 14 अगस्त को मनानी शुरू की, तो अब 14 अगस्त ही पढ़ा जाता है। और यहाँ पर फिर हम इसके मुख्तलिफ जो शोबे उनका तारफ़ पढ़ेंगे। ज़राअत में क्या सूरत हाल है, सनत में क्या सूरत हाल है, और सर्विसेज खदमात की क्या सूरत हाल है। मगर उससे पहले MCQ की क्या सूरत हाल है, फिर इन द ब्लैंक की क्या सूरत हाल है, ये भी तो करना ज़रूरी है भाई साहब। पाकिस्तान के देहात में थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूँ। लो जी, पाकिस्तान की देहात में रहने वाली आबादी की जो शरह है 61% है। तकरीबन मुख्तलिफ किताबों में मुख्तलिफ डाटा लिखे हुए, इस वक्त तो शरह चेंज हो गई है, तकरीबन 37 और 63 की शरह हो चुकी है। मगर हमारी इस किताब के मुताबिक 61। आपने ये किताब को फॉलो करना है, यानी देहातों में 100 में से 61 बंदे रहते हैं और 39 शहरों में रहते हैं, 2 हिस्से देहातों में रहते हैं तकरीबन। पाकिस्तान में जंगलात सिर्फ 3.5 हैं। मुतालिक की किताब में 5 लिखा था, मगर इस किताब में 3.5 लिखा है। हमने टेक्स्ट बुक को फॉलो करना ना होने के बराबर बहुत ही थोड़ी है, वो भी हम धड़ धड़ काटते जा रहे हैं। पाकिस्तान की कौमी पैदावार में ज़राअत का हिस्सा 20.9% है। हालांकि 50% करीब लोग ज़राअत से वाबस्ता हैं, तो होना तो ये चाहिए था कि ज़राअत को तरक्की देकर उसका इतना ही हिस्सा रखा जाता, लेकिन इसका सीधा सीधा हिसाब ये है कि मुल्क की आधी आबादी सिर्फ मुल्क का 21% कमा कर दे रही है। पाकिस्तान में फसलों के 2 ही मौसम है, रबी की फसल यानी गर्मियों की और रबी की फसल सर्दियों की, और खरीफ की फसल गर्मियों की। पाकिस्तान की खाम कबी पैदावार में सनती शोबे का जो हिस्सा है वो 20.30%। टेक्सटाइल की सनत पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है। मुल्की बरामदात जितनी हम उसका 54% सिर्फ टेक्सटाइल से सनत है। कपड़ा जा रहा है कोरा, उसके बाद फैब्रिक जा रही है यानी पहनने वाला कपड़ा, बेड शीट जा रही हैं, टॉवल जा रहे हैं, और हौजरी का सामान सारा जा रहा है, डेयरी प्रोडक्ट्स जा रही हैं, निटिंग होगी वो जा रही है। तो पाकिस्तान की टेक्सटाइल तो फिर जनाब मशहूर आलम है ना। पाकिस्तान में खाद बनाने वाले कारखाने इस वक्त जो है वो 19 है जी, 19। पाकिस्तान सीमेंट बरामद करता है, अफगानिस्तान को हम सीमेंट भेजते हैं। ये एक इदारा बनाया गया था, असल में ये इदारा है ना कि इसको बैंक कहा जाता है, असल में इदारा है जिसका नाम है समीडा, स्मॉल मीडियम इस तरह का कुछ बनाया गया था, छोटी और दरमियाने दर्जे की सनतों के फ़रोग के लिए, डेवलपमेंट अथॉरिटी इसको कहते हैं। तो ये एक इदारा है ना कि बैंक है, बहरहाल समीडा इसका नाम है। कोरिया की जंग में पाकिस्तान की बरामदात बढ़ गई। पाकिस्तान ने सामान भेजना शुरू कर लिया 1951 में, जब शुमाली कोरिया और जनूबी कोरिया के दरमियान जंग छिड़ गई। बाद में ये दोनों यानी डिवाइड हो गए इस जंग के बाद। पहले एक ही कोरिया था, कम्युनिस्ट कोरिया अलग हो गया जिसको शुमाली कोरिया कहते हैं, और वो जो दूसरा अमेरिकन ग्रुप वाला कोरिया था वो साउथ कोरिया कहलाता है। फिर द ब्लैंक्स। पाकिस्तान की बरामदात में सबसे ज़्यादा हिस्सा टेक्सटाइल है। पाकिस्तान में 3 स्टॉक एक्सचेंज हैं, लाहौर स्टॉक एक्सचेंज, कराची सबसे बड़ी कराची स्टॉक एक्सचेंज है, KSE, फिर LSE और ISE इस्लामाबाद स्टॉक एक्सचेंज। तीनों नाम पूरे लिखने हैं। इस्लामाबाद में स्टॉक एक्सचेंज जो क्या सबसे नई है, ये 1992 में अमल में आया। किसी मुल्क में तरक्की के लिए जंगलात का 25% होना चाहिए, हमारा माशाल्लाह 3.5% है। आगे फिर लिखो रिपीट हो गया। पाकिस्तान ये पहले MCQ भी था। पाकिस्तान में जंगलात का रकबा सिर्फ 3.5 है। पाकिस्तान में फसलों के 2 मौसम होते हैं, रबी की फसल और मौसम खरीफ के हिसाब से बोई जाती हैं। पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा जो नकद आवर फसलें, इसी तरतीब यही बतानी है क्योंकि किताब में ये तरतीब दी हुई है। गंदम है, चावल है, कपास है, गन्ना है, इसके बाद फिर तंबाकू और मकई आ जाते हैं। अगर 6 पूछी जाए, 4 पूछी जाए तो गंदम, चावल, कपास, गन्ना, मगर सबसे ज़्यादा जो एक्सपोर्ट हो रही है याद रखें वो कपास हो रही है। गंदम एक्सपोर्ट, गंदम खुद हम खा जाते हैं, रोटियाँ बन देते हैं, नकद आवर ज़रूर है, मगर अगर एक्सपोर्ट की बात की जाए सबसे ज़्यादा पाकिस्तान एक्सपोर्ट कपास होती है, उसके बाद चावल होता है, उसके बाद जो है फिर जाके आपका तंबाकू या मकई शायद होती है। गन्ना तो यहीं पर चीनी हम खा जाते हैं, आजकल रोज़े हैं शरबत पीते हैं, चीनी घोल घोल कर, रूज़ाब पीते हैं, रूज़ाब में पहले ही चीनी ऊपर से मज़ीद चीनी डाल देते हैं, तो फिर जनाब शानदार सेहत जो है ना हमारी बन जाती है। लेकिन ये कि अब गर्मी शुरू हो रही है तो फिर शरबत मरबत होना चाहिए। लो जी, फिर जनाब इसके करने जा रहे हैं एक्सरसाइज। छोटा सा चैप्टर है, बिल्कुल छोटू
اور اس چیپٹر ہونے بھی ضرورت نہیں چاہیے تاکہ جلدی ختم ہو جائے، آسان ہو. پیج نمبر ایکسرسائز کی بن رہی ہے، پیج نمبر 114 پہ بن رہی ہے. پاکستان میں زراعت کے لیے 3 لائنیں لکھی ہیں. بالکل جناب 3 لائنیں لکھتی ہیں، حکم کریں. 106 اینڈ 107 نکالیں. لو جی 3 لائنیں لکھنی ہیں. پاکستان میں 61% آبادی جو ہے وہ دیہاتوں میں آباد ہے، جن کا کسی نہ کسی طرح شعبہ زراعت سے تعلق ہے. اچھا نہیں یہ سوری، پاکستان کی 61% آبادی دیہاتوں میں آباد ہے، جس میں سے تقریباً 43% کا تعلق زراعت کے شعبے سے ہے. ایک بات یہ ہوگی. پاکستان کی خام قومی پیداوار میں جی ڈی پی میں حصہ جو ہے زراعت کا 20.9% ہے. 2 باتیں ہو گئی. تیسرے پوائنٹ لکھیں، پاکستان کے زر مبادلے کا تقریباً 65% زراعت اور زراعت کی صنعت سے وابستہ ہے، اور زراعت ہماری صنعتوں کے لیے خام مواد تیار کرتی ہے. بس یہاں تک 3 باتیں ہوں گی. کتنے % لوگ وابستہ ہیں، جی ڈی پی میں کتنا حصہ ہے، اور زر مبادلہ میں کتنا حصہ ہے، ایکسپورٹ میں کتنا حصہ ہے زراعت میں. یہ تینوں باتیں ہوں گی. 3 ہی لکھی ہیں جی. بالکل 3 لائنیں، مطلب ہے 3 سینٹنسز بولے ہو. پاکستان کی معیشت میں زراعت، صنعت اور تجارت کے کتنے کتنے حصے ہیں. اب یہی بتانا علیحدہ تھا کتنا کتنا حصہ ہے، جی ڈی پی میں کتنا حصہ ہے، تینوں کا بتانا ہے. پھر وہیں واپس چلتے ہیں. جناب زراعت کو تو ہم نے بتا دیا. زراعت کا جو ہے پاکستان کی خام قومی پیداوار میں جی ڈی پی میں زراعت کا حصہ جو ہے وہ 20.9% ہے. ایک بات ہوگی یہ ایک لائن. پھر یہ بھی بتا دیں زراعت کی پیداوار کا 25.6% بڑی فصلیں ہیں: کپاس، گندم، چاول، گنا، مکئی، جوار، باجرہ، جو اور تمباکو. یہاں تک. پھر نیچے آ جائیں، صنعت کی بات آ جائیں. پاکستان کی خام قومی پیداوار میں صنعتوں کا شعبہ 20.30% ہے، جبکہ مینوفیکچرنگ جو ہے اس کا 13.3 ہے. بڑے پیمانے کی صنعتوں کا 10.6 ہے. چھوٹے پیمانوں کی صنعتوں کا 1.73 ہے. تعمیرات کے شعبے کا 5.2 ہے. بجلی اور گیس کی تقسیم کا حصہ 2.2 ہے. کل صنعتی پیداوار میں بڑی صنعتوں کا حصہ اوور آل 69.5% ہے. بس آگے کس میں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو پھر یہاں پر بھی کس میں بتانے کی، صرف یہی بات جو دو باتیں میں نے بتائی ہیں وہی بتا دیں یہاں تک. اور نیچے جو میں نے نئے کلر میں دیے ہوئی یہ اصل میں اگلے لانگ کا جواب ہے، اس کو بھی شک نہ کریں آپ. اب جناب تیسری آگے، تیسری آپ کا آ جائے گا جی، یہ ہے تجارتی شعبے میں حصہ. نہیں انہوں نے کتنا 2 پوچھے تھے 3 پوچھے تھے، میں اب بھول گیا. دوبارہ میں پھر سوال کو چیک کر لیتا ہوں کہ انہوں نے کتنے شعبے پوچھے تھے. زراعت، صنعت اور تجارت کا بھی انہوں نے پوچھا ہے. 109 پیٹ پہ جو ہے وہ تجارت کا ہے. یہ تجارتی یہ بھی کرنا ہے ساتھ. تجارتی کو شعبے کی بات کی جائے تو 2014-15 میں تجارتی خسارہ $13,910 ملین تھا، یعنی $13 ارب خسارہ تھا ہمارا. درآمدات میں اضافہ 1.8 کے حساب سے ہوا. برآمدات میں کمی ہو گئی، الٹی ٹھیک ہو گیا، چیزیں زیادہ لینی شروع کر دی اور بیچنی الٹی کم کر دی، جس سے تجارتی خسارہ تقریباً 50% ہو گیا. اس کی بڑی وجہ درآمدات کی قیمتوں میں تیزی سے اضافہ ہے. اب سوال مکمل ہوا. تیسرا شارٹ کوسچن ہے، پاکستان میں کون سی فصلیں پیدا ہوتی ہیں. پیج نمبر 107. جناب یہ جی پاکستان میں جو خریف کی فصلیں، پاکستان میں 2 قسم. پہلے بتائیں کہ پاکستان میں فصلوں کے 2 موسم ہوتے ہیں، خریف کی فصلیں اور ربی کی فصلیں. پہلے یہ بتا دیں خریف کی فصلوں میں چاول، گنا، کپاس، مکئی، باجرہ اور جوار شامل ہیں، جبکہ ربی کی فصل میں گندم، چنے، تمباکو اور جو وغیرہ شامل ہیں. بڑی فصلیں گندم، چاول، کپاس اور گنے کا حصہ 90.4% ہے. صرف 4 فصلیں پاکستان کے 90% کو کنٹرول کرتی ہیں. پاکستان کی اہم صنعتیں کون سی ہیں، اگلا شارٹ کوسچن، یہ بھی پیج نمبر 107 پہ ہے. یہ ہے جی
کل صنعتی پیداوار میں پاکستان کا بڑی صنعتوں کا حصہ 69.5% ہے. ان میں سوتی دھاگا، سوتی کپڑا، چینی، کھادیں، صابن، کپڑے دھونے کی پاؤڈرز اور گھی، پکانے کا تیل، سیمنٹ، سگریٹس. اس کے بعد چپس، یہ کھانے اور چپس نہیں دوسرے چپس ہے، کاریں، ٹریکٹر یعنی آٹو موبائلس، پیپر ہو گیا، ٹی وی، ٹائر یعنی یہ وہ ہوم ہوں گے، الیکٹرانکس ہو گئے سارے، اور ریفریجریٹر اور کاسٹک سوڈا وغیرہ شامل ہیں، جس کو سوڈا ایش بھی شاید کہتے ہیں. یہ اس کا جواب تھا یہاں سے لے کر اور شامل ہیں تک. اب جناب باری ہے اس کے لانگ سوالوں کی، اور لانگ سوال بھی اس کے شارٹ کی طرح چھوٹے ہی ہیں. بڑا یار مزدار اور بڑا چسکے والا چیپٹر ہے کیونکہ چھوٹا چیپٹر ہے. تو لانگ سوال آپ کو پتہ ہے پھر نئی ویڈیو میں دیکھتے ہیں جی. تب تک کے لیے انتظار کریں، ملاقات ہوتی ہے.